आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। खुदावंद के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। खुदावंद का शुक्र हो कि उसने आज हमें ये मौका बख्शा कि हम उसके हजूर आ सकें और अपनी शुक्रगुजारियाँ उसके हजूर लेके आ सकें। अपनी मुश्किल परेशानियों को, रुकावटों को दूर करके हम उसके घर में आए हैं, उसके लिए इसकी शुक्रगुजारी करते हैं और अनगिनत नेमतों के लिए, ज़िंदगी, सेहत और तंदरुस्ती के लिए, अपने घराने के लिए, बच्चों के लिए कि सेहतमंद औलाद बख्शी है। खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने आज का दिन हमें देखना नसीब किया। खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू हमें सेहतमंद ज़िंदगी बख्शता है और हमें तरह तरह की नेमतें बख्शता है, हमारी ज़रूरियात को तू पूरा करता है। उसके लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। तू जो भला है और तेरी शफ़क़त अब्दी है और तेरी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त है। खुदा तू हमारे आगे आगे चलता है और हम तेरे पीछे पीछे चलते हैं। तू नूर है, लेकिन हमें उसके करीब आने की ज़रूरत है, उसको छूने की ज़रूरत है, फिर ही वो हमें बरकत देता है। हमारी दुआओं को बेशक वो सुनता है, कभी जल्दी और कभी अपने मुकर्रर वक़्त पर, लेकिन हमें उसके करीब आना है और उसको छूना है, फिर ही हम बरकत पाएंगे, शिफा पाएंगे, क़ुव्वत पाएंगे, ताकत पाएंगे, तसल्ली और इत्मीनान पाते हैं, शादमानी पाते हैं। उसके घर में ही आने से शादमानी है, उसके कलाम को सुनने और पढ़ने से ही शादमानी और तसल्ली मिलती है। खुदा की खादमा के लिए शुक्र अदा करते हैं कि सेहत और तंदरुस्ती बख्शी है कि वो आज हमारे दरमियान मौजूद है। तो अपनी खादमा को अपने जलाल के लिए और ज़्यादा ऐसे ही इस्तेमाल कर और अपने बहुत सारे मुकाशफात खोल ताकि वो तेरे कलाम की ऐसे ही मनादी करती रहे। अपनी बेटी को काबों की मानद, नया ज़ोर, नई क़ुव्वत अता फरमा, अपनी शादमानी, अपना इत्मीनान अता फरमा और वैसे ही तुझ में बढ़ती रहे और ज़्यादा दुनिया के इंतहा तक तेरी खिदमत करती रहे। ऐ खुदा जितने भी आप देख रहे हैं, आप इस पाक कलाम को सुने, समझिए, आपको बरकत हासिल करते हैं तो दूसरों तक भी इसको शेयर करें। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको मेरा सलाम। मैं खुदावंद का शुक्रिया अदा करती हूँ, जिस तरह भी खुदा की इन बेटियों ने कहा कि खुदावंद हमें सेहत, तंदरुस्ती, सांस बख्शता है और अपनी हजूरी में आने का वो हमें फजल अता करता है। हम दिल की गहराइयों से उसका शुक्रिया बजा लाएं कि उसने हमें ज़िंदगी बख्शी, हमें सेहत दी, हमें तंदरुस्ती बख्शी, हमें सांस बख्शे और फिर वो अपनी हजूरी में हमें पाक रूह के वसीला से घेर के ले आया है। मैं आप सब के लिए जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमारे साथ इस रिफाकत में शामिल होते हैं, मैं उनके लिए भी सेहत सलामती की दुआ मांगती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि खुदावंद ने आप सबको सलामती बख्शी और इन हालात में से, जैसे भी हालात हैं, उन्हें संभाला है, अपनी पनाह में रखा है। खुदावंद आप सबको सलामती बख्शे, सेहत बख्शे और इसी तरह आप भी ईमान में बढ़ते चले जाएं और खुदावंद के कलाम को जितना भी हो सके हम उसे सीखें, हम पढ़ें, तालीम हासिल करें। जब तक हमारी सांसें हैं, जब तक हमारी ज़िंदगी है, हम खुदावंद के पाक और ज़िंदा और मुक़द्दस कलाम को सीखते ही चले जाएं ताकि हम ईमान में बढ़ें और हम उसकी मेरास में शामिल हो सकें। इस ईमान के साथ, इस क़ुव्वत के साथ खुदावंदों के खुदा, मैं तेरा शुक्र करती हूँ सारी तेरी बेटियों के लिए भी जो इस वक्त खुदावंद तेरी पाक हजूरी में आई हैं। सो आज हम जो खुदावंद के कलाम में से जो पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, जो खुदावंद अपने कलाम के वसीला से जो अपनी बरकतें नाज़िल करेगा, हमारे ज़हनों को खोलेगा, हमारी रूहानी तरक्की के लिए, हमारी सरफराजी के लिए वो हमें ईमान की क़ुव्वत अता करेगा और हम उसके कलाम में से सीखते चले जाएंगे। और हर बुत को हम जो उसकी पाक हजूरी में आते हैं, खुदावंद का कलाम भी शेयर करते हैं, हम दुआएं भी करते हैं, खुदावंद हमारी दुआओं को सुनता और हमें जवाब देता है। सो आए हम खुदावंद के कलाम में से पढ़ें, सीखें कि खुदावंद अपने लोगों के साथ क्या कलाम करता है, क्या फरमाता है।
خداوند کے کلام میں سے جو آج میں آپ کے سامنے پڑھوں گی، جو ہم سیکھنا چاہتے ہیں، عبرانیوں کا خط، اس کا 4 باب اور اس کی پہلی آیت سے 11ویں آیت تک میں آپ کے سامنے پڑھوں گی۔ خداوند کے کلام میں یوں مرقوم ہے، پس جب اس کے آرام میں داخل ہونے کا وعدہ باقی ہے تو ہمیں ڈرنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ تم میں سے کوئی رہا ہوا معلوم ہو، کیونکہ ہمیں بھی انہی کی طرح خوشخبری سنائی گئی، لیکن سنے ہوئے کلام نے ان کو اس لیے کچھ فائدہ نہ دیا کہ سننے والوں کے دلوں میں ایمان کے ساتھ نہ بیٹھا، اور ہم جو ایمان لائے ہیں اس آرام میں داخل ہوتے ہیں، جس طرح اس نے کہا، میں نے اپنے غضب میں قسم کھائی کہ یہ میرے آرام میں داخل نہ ہونے پائیں گے۔ گو بنائے عالم کے وقت اس کے کام ہو چکے تھے، چنانچہ اس نے 7ویں دن کی بابت کسی موقع پر اس طرح کہا کہ خدا نے اپنے سب کاموں کو پورا کر کے 7ویں دن آرام کیا، اور پھر اس مقام پر کہ وہ میرے آرام میں داخل نہ ہونے پائیں گے۔ پس جب یہ بات باقی ہے کہ بعض اس کے آرام میں داخل ہوں، اور جن کو پہلے خوشخبری سنائی گئی تھی وہ نافرمانی کے سبب سے داخل نہ ہوئے، تو پھر ایک خاص دن ٹھہرا کر اتنی مدت کے بعد داؤد کی کتاب میں اسے آج کا دن کہتا ہے، جیسے پیشتر کہا گیا کہ اگر آج تم اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو۔ یہ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے۔ اور اگر یشوع نے تمہیں آرام میں داخل کیا ہوتا تو وہ اس کے بعد دوسرے دن کا ذکر نہ کرتا۔ پس خدا کی امت کے لیے سبت کا آرام باقی ہے، کیونکہ جو اس کے آرام میں داخل ہوا اس نے بھی خدا کی طرح اپنے کاموں کو پورا کر کے آرام کیا۔ پس آؤ ہم اس آرام میں داخل ہونے کی کوشش کریں، تاکہ ان کی طرح نافرمانی کر کے کوئی شخص گر نہ پڑے۔ خداوند کے کلام کے پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو۔ جس طرح آج خداوند کے کلام میں سے جو ہم سیکھ رہے ہیں، اور یہ جو کچھ پڑھا گیا ہے کہ جو خداوند کے کلام کے مطابق، جس طرح آج کا جو ہمارا موضوع ہے، جو ہمارا مضمون بھی یہ ہے کہ ابدی آرام کو پوری کوشش سے حاصل کرو، یعنی ابدی آرام میں داخل ہونے کی کوشش، جو آج ہم سیکھنا چاہ رہے ہیں۔ ابدی آرام میں داخل ہونے کی کوشش، جس طرح بھی پڑھا بھی گیا تھا، 11ویں آیت میں پڑھا ہے کہ ابدی آرام میں داخل ہونے کی کیا کرنی ہے؟ کوشش کرنی ہے۔ اور جس طرح ہم سیکھتے ہیں، دیکھتے ہیں، خداوند کا کلام بھی ہم پڑھتے ہیں، اور جو پڑھتے ہیں وہ جانتے بھی ہیں کہ شروع ہی سے، جیسے پیدائش کی کتاب میں بھی ہم نے پڑھا، شروع ہی سے بائبل مقدس میں، کہ کس طرح خداوند نے یہ جو کام کیا، 7ویں دن اس نے آرام کیا، 7 دن اس نے آرام کیا۔ لکھا ہوا آرام اور اسے پوری کوشش سے حاصل کرنا، بہت سے آراموں کا ذکر بائبل مقدس میں ہے، بہت سے کام کر کے جس میں ہمیں آرام کرنے کا ذکر ہے، روحانی کام کرنے کا، اور پھر ان کو ختم کر کے آخر تک لے کے جانے کا آرام کا ذکر ہے، سبت کے آرام کا ذکر ہے۔ جس طرح بائبل مقدس میں خدا نے 7 دن آرام کر کے 7ویں دن آرام کیا، اسی طرح ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں کہ ہمیں کس آرام میں داخل ہونے کی کوشش کرنا ہے۔ یہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے۔ اس آرام کا مطلب ہے
کہ جس طرح اس وقت خدا نے محنت کی، مشقت کی، کام کیا، ہر روز ایک نیا کام، کہا ہو جا تو ہو گیا، ہر روز ایک نیا کام، تو 7ویں دن اس نے محنت مشقت کر کے اس نے آرام کا دن ٹھہرایا ہے کہ آج آرام کا دن ہے۔ 7 دن کام کر کے اس نے کہا کہ آج آرام کا دن ہے، اور وہ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بلکہ جو کچھ اس نے کام کیے اس میں وہ مطمئن ہوا کہ یہ سارے کام ہو چکے، اور ہمارا خداوند آسمانی باپ وہ کام کر کے مطمئن ہو گیا، اطمینان آ گیا کہ میں نے وہ کام کر کے 7ویں دن پھر وہ دن ٹھہرایا کہ جس دن ہم آرام کریں۔ اسی طرح ہم بائبل مقدس میں سیکھتے چلے جائیں گے کہ ملک کنعان کے بارے تو آپ نے سنا ہی ہے کہ کس طرح موسیٰ نے اپنے لوگوں کو، اسرائیلیوں کو نکالا اور کنعان میں لے جانے کی کوشش کی، لیکن وہ سب ملک کنعان میں داخل نہ ہوئے، صرف 2 بندے داخل ہوئے، اور اکثریت جو تھی، زیادہ لوگ جو تھے وہ ادھر ہی بیابان میں مر گئے، وہیں برباد ہو گئے۔ کیوں؟ انہوں نے کلام کے مطابق جس طرح بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ خدا کے نافرمان ٹھہرے، انہوں نے نافرمانی کی، جو کچھ خدا نے حکم دیا وہ اس حکم کے مطابق اس نے، ان لوگوں نے اس کی عبادت نہ کی اور نہ اس کا حکم بجا لائے، نافرمانی کرتے تھے، حکم عدولی کرتے تھے۔ بے شک خدا ان سے کلام بھی کرتا تھا، جس طرح بھی کلام میں پڑھا گیا ہے کہ کلام سنتے تھے لیکن سن کے اس پر عمل نہیں کرتے تھے، جو کچھ ان کو سنایا جاتا تھا، جو کچھ موسیٰ لے کر کے آیا ان کے پاس، انہوں نے کسی بات پہ عمل نہ کیا، حالانکہ ہر روز ان کو اچھا کھانا بیابان میں ملتا، ہر روز اچھا پانی ملتا، لیکن وہ نافرمان ٹھہرے اور وہ ملک کنعان میں داخل نہ ہو سکے، کیونکہ ملک کنعان ہمارے لیے یہ ایک تصویر پیش کی گئی ہے ابدی آرام اور آسمان کی، کہ جو لوگ خدا کا کلام بھی سنتے ہیں، سنتے بھی نہیں، سن کے تو باہر جا کے تے اسی پھر نافرمانی کرنے آ، حکم عدولی کرنے آ، وہ دے نال اسی وفادار نہیں رہندے۔ میں نے بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھا، کلام بھی سنتے ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، چرچ بھی آتے ہیں، اور بہت سے بڑی بڑی گیدرنگ میں بھی جاتے ہیں، لیکن جب ان کی تھوڑا سا وہ اپنے اس راہ سے ہٹ جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ اور بری راہوں پر چلتے ہیں، تو اس کلام کو وہ بھول جاتے ہیں۔ کیا ایسے لوگوں کو، ان لوگوں کی طرح جو ملک کنعان میں برباد ہو گئے اور وہاں پر نہ، اس بیابان میں ہو گئے، ملک کنعان تک نہ پہنچ سکے، آج بھی ایسے لوگوں کا حال ہے کہ وہ کلام بھی سنتے ہیں، سن کے بھول بھی جاتے ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، پرستش بھی کرتے ہیں، لیکن اس کی حکم عدولی کرتے ہیں، اس کی نافرمانی کرتے ہیں، اس کے حکموں کو نہیں مانتے، اور وہ یہ نہیں جانتے کلام سن کے کہ جب ہم خدا کا پاک مقدس کلام ہر اتوار کو یا ہر روز ہم پڑھتے ہیں، ہم اس پر عمل کریں۔ اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ کیا یہ کلام سن کے اس پر عمل کر کے، اس پر غور کر کے ہم بھی اس آرام میں داخل ہو سکتے ہیں؟ کئی ایسے لوگ ہیں جو کوشش نہیں کر رہے، کلام بھی سن دینا، عبادت کر دینا، پرستش کر دینا۔ بڑے بڑے میں نے لوگوں کو دیکھا ہے، بڑی پرستش، پرستار، لیکن کلام کے مطابق جو کچھ خداوند انہیں حکم دیتا ہے وہ اس کے مطابق اپنی زندگی کو نہیں گزار رہے، وہ اس پر عمل ہی نہیں کر رہے۔ ہر اتوار کو کلام سنتے، جہاں بھی وہ جاتے ہوں گے، بڑی بڑی عبادات میں وہ جاتے ہیں، لیکن کلام سن کے، گیدرنگ میں جا کے
بس ادھر ہی گپ شپ کر کے کلام کو وہ بھول جاتے ہیں. انہیں نہیں پتہ کہ ہم جو کچھ ہم کلام میں سے سنتے ہیں کیا ہم اس کلام کے مطابق عمل کر کے اس کے ساتھ خدا کے ساتھ وفاداری کے ساتھ رہ کے اس کے حکموں کو مان کے ہم اس کی میراث میں شامل ہوں گے. کبھی انہوں نے اس بات پر غور نہیں کیا کہ ہم بھی اس آرام میں داخل ہو جائیں گے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہر زمانہ میں ایمانداروں کو باطن کا آرام میسر ہے، ملتا ہے. کیوں ملتا ہے؟ ان ایمانداروں کو جو خداوند کے کلام کے مطابق اس کے حکموں کو مانتے ہوئے اس کی عبادت کرتے ہیں، اس کی حضوری میں آتے ہیں، اس کے ساتھ وفاداری کے ساتھ اور بڑے ایمان کے ساتھ اس کے ساتھ چلتے ہیں اور اس بات پر غور کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہمارے لیے صلیب پر کفارہ دے کے ہمیں بچا لیا اور ہمیں نجات دے دی ہے. اگر وہ ان باتوں پر ہی غور کر لیں، ایمان کے ساتھ ایمان لے آئیں کہ یسوع نے صلیب پر جان دے کر ہمارا کفارہ دیا ہے ہمیں بچانے کے لیے، ہمیں چھڑانے کے لیے، تو آپ اس آرام میں داخل ہونے کے لیے تیار ہو جائیں گے. اگر آپ اس پر ایمان لے آئیں اور دنیا میں جو کچھ نافرمانی اور بہت سی بدیاں ہیں، خدا کا کلام ان سے آپ کو چھڑا لے گا اور آپ اس راہ پہ چلو گے، وہ راہ اور وہ جگہ جس کو ہم کہتے ہیں آرام. آسمان پر مسیح خداوند کے ساتھ آرام میں داخل ہو جائیں گے جو اس کے کلام پر عمل کرتے ہیں، جو اس کو پڑھتے ہیں، جو اس کے وعدے کو یاد کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے اپنا فدیہ دیا ہے. یہ نجات دہندہ کا وعدہ تھا کہ جس طرح خدا کے کلام میں اگر ہم سیکھیں اور جو وعدے یسوع نے ہمارے ساتھ کیے ہیں وہ ہماری زندگی میں وہ پورا کرتا ہے. کن کی زندگی میں؟ جو اس پر ایمان لاتے ہیں. جس طرح متی کی انجیل، اس کا نبیلہ آپ کھولیں، متی کی انجیل پاک 11واں باب اور اس کی 28ویں آیت میں دیکھیں کہ کیا لکھا ہوا ہے. متی کی انجیل اس کا 28 باب 11واں باب اور 28 آیت میں لکھا ہوا ہے، اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. آمین. آمین. جیسے خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے، یسوع مسیح نے کیا کہا؟ آئے بوجھ سے تھکے ماندے لوگوں، میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. اگر آپ ان باتوں پر، اس کلام کی باتوں پر غور کریں گے، ایک ایک لفظ پر غور کریں گے کہ وہ ہمیں بلاتا ہے، آرام دوں گا، اپنا بوجھ لے کر آؤ، اپنی فکریں لے کر آؤ، اپنی بیماریاں لے کر آؤ، اپنی پریشانیاں لے کر آؤ، اپنی آزمائشیں لے کر کے آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. آرام تو یسوع کے پاس ہے نا. اگر یسوع کے پاس آرام ہے تو پھر آپ کیوں اس کے پاس نہیں آتے تاکہ آرام حاصل کر سکیں؟ یسوع تو آپ کو بلاتا ہے، وہ تو آپ کو دعوت دیتا ہے کہ آؤ میرے پاس آؤ. آج بھی ہم کہتے ہیں کہ آؤ اس کی عبادت کریں، آؤ اس کا کلام پڑھیں، آؤ اس کا کلام سیکھیں، آؤ مل کے دعائیں کریں، تو لوگ آنا پسند نہیں کرتے. مجبوریاں، عذر. لیکن جنہوں نے اس آرام میں داخل ہونا ہے، نہ تو اپنی مجبوریاں پیش کریں گے اور نہ عذر، کیونکہ ہم نے ان ساری مجبوریوں کو، عذر کو یسوع کے نام سے ڈانٹنا ہے، کیونکہ ابلیس طرح طرح کی رکاوٹیں ہمارے راستے میں حائل کرتا ہے. لیکن ہم نے ان پر غالب آنا ہے، کیونکہ وہ فاتح ہے اور اپنے لوگوں کو بھی فتح بخشتا ہے اور غالب آنے کا وہ فضل ادا کرتا ہے، ایمان بخشتا ہے ہمیں.
सो हम जिस तरह बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि उसके पास आएं, नजात उसके पास है, और जिसमें हम देखते हैं कि हम जो खुदा के लोग, ईमानदार लोग, जो उस पर तवक्कल करते, जो उसके साथ जुड़े हुए हैं, जिसका ईमान यीशु पर, उसकी सलीब पर, उसके कफारे पर, उसके फिदिया पर है, खुदावंद उन्हें नजात देगा। और उसने हमारे साथ वादा किया है, नजात उसके पास आए, क्योंकि वो तो आपको नजात देने के लिए, वो आपको आराम देने के लिए, वो आपको मुश्किलात से निकालने के लिए बुलाता है। अपने बोझ लेकर मेरे पास आ जाओ। फिर लिखा हुआ है मेरा जुआ मुलायम है और मेरा जुआ हल्का है। अपने बोझ तो मेरे ऊपर फेंक दो ना। तो जो कुछ खुदावंद के कलाम में लिखा है मेरा जुआ मुलायम, कि जो कुछ वो हमें हुक्म देता है वो सख्त नहीं है कि एक टांग पे खड़े हो जाओ, ये करो, चिले काटो, इस तरह के सिजदे करो। वो ऐसे हुक्म और सख्त शरीयत हमारे लिए नहीं है। कलाम में लिखा है अपना बोझ मेरे ऊपर डाल दो, मेरा जुआ मुलायम है। सिर्फ उसे अपना नजात दहिंदा कबूल करने के लिए उस पर ईमान ले आओ, तो वो आपको बहाल करेगा और हर तरह के जुओं से आज़ाद कर देगा, मुश्किलात से आज़ाद कर देगा, क्योंकि आराम उसके पास है, तसल्ली उसके पास, इत्मीनान उसके पास, शादमानी उसके पास। जो उसके कलाम को पढ़ते हैं, जो उसकी इबादत करते हैं, जो उसकी हजूरी में झुकते हैं, मिल के इबादत करना, मिल के दुआएं करना, तो खुदावंद अपना जलाल अपने लोगों पर जाहिर करता है और हमें हर तरह के बंधनों से वो निकाल लेता है, हमें आज़ाद कर देता है। खुदावंद आसमानी बाप, जिस तरह कलाम मुकद्दस में लिखा है तुम्हारी जानें आराम पाएंगी, वे 29वीं आयत में भी लिखा है, बल्कि दिल का आराम जो खुदा और इंसान के सामने एक पस्त तरीन जगह कबूल करने के बाद हमारा बोझ हल्का हो जाता है। जब हम बड़ी आजिज़ी इनकसारी के साथ अपने आप को उसके सुपुर्द करते हैं, तो उसके पास आते हैं, अपने आप को नीचा कर देते हैं, अपने आप को पस्त कर देते हैं, अपने आप को खाली कर देते हैं, ना गरूर ना घमंड, उसके पास आजिज़ी और फरोतनी के साथ आओ, क्योंकि वो कहता है आराम मेरे पास है। सो हमें आराम हासिल करने के लिए यीशु मसीह के पास आना चाहिए, जो हमारे साथ वादे करता है, जो अपने कलाम को हमारी जिंदगियों पर नाज़िल फरमाता है। जब इंसान मसीह की, हम देखते हैं खुदावंद के कलाम में कि जब हम जिस तरह के अभी अज़रा ने कहा कि मैं उसकी खिदमत कर रही हूँ, कि मुझे फजल बख्श दे कि मैं इसी तरह दयानतदारी के साथ उसकी खिदमत करूँ। जब हम सब मिल के खुदावंद के काम, उसकी खिदमत को कर रहे हैं, सर अंजाम दे रहे हैं, तो फिर ही उसने हमारे साथ वादे किए हैं कि मैं तुम्हें आराम दूंगा। और फिर हम उसके जलाल के उस आराम में दाखिल भी हो जाएंगे, जब बड़ी दयानतदारी के साथ और वफादारी के साथ जो कुछ उसने हमें खिदमत सौंपी है, हमें उसको सर अंजाम देना है। मेहनत मुशक्क़त करेंगे, लेकिन जब हम आसमान पर उसके साथ होंगे आराम में, तो वहाँ ना कोई मेहनत, ना मुशक्क़त, ना काम, ना रोना, ना धोना, ना गर्मी, ना सर्दी, इत्मीनान ही इत्मीनान, जलाल ही जलाल होगा, नूर ही नूर होगा, ताजगी होगी, शादमानी होगी, और किसी किस्म का गम और फिक्र और परेशानी वहाँ ना होगी, क्योंकि हमने उस आराम में दाखिल होना है जो उसने हमारे लिए रखा हुआ है। जिस तरह हम देखते हैं कि इस आराम को सब्बत का आराम भी कहते हैं, जिस तरह इब्रानियों के हाथ में अभी हमने पढ़ा है कि उसने आराम का वादा किया है। लेकिन वो सब ईमानदार जो कहलाते हैं, जो हमें
छुड़ाने की कुदरत रखता है हमारा खुदावंद यीशु मसीह। उसने वादा किया है कि अब्दी आराम मेरे पास है, मेरे पास आओ। ईमानदार तो उसके वादों पर गौर करते हैं और उसके वादों पर वो उसके मुताबिक वो चलते हैं कि हमें छुड़ाने वाला तो वही है, आराम तो उसी के पास है ना। आजमाइशें, परेशानियां, मुसीबतें, बीमारियां, जो कुछ दुख आ जाए हमारी ज़िंदगी में, हमारा खुदावंद यीशु मसीह जिसके पास आराम, इत्मीनान, तसल्ली और शादमानी। इस दुनिया में रहते हुए दुखों में से हम गुजरते हैं, क्योंकि इस दुनिया में ये सब कुछ हमने करके, इन दुखों में से गुजर के हमने उस अब्दी आराम में दाखिल होना है। और जो इन चीज़ों को बर्दाश्त करेगा, अपने खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखेगा कि वो हमें इत्मीनान देता है, हमें तसल्ली देता है, हमें संभालता है, हमें गिरने नहीं देता, तो फिर ही हम उस आराम में दाखिल हो जाएंगे। बल्कि ईमान में हम कभी डावाडोल ना हो, जो उसके कलाम को पढ़ते सुनते हैं। जिस तरह कलाम मुकद्दस में लिखा, पुराने अहदनामा में हमने पढ़ा कि वहाँ भी खुदावंद उन लोगों के साथ कलाम करता था, लेकिन वो ना सुनते थे, और सुन के अगर सुनते थे तो अमल भी नहीं करते थे। तो फिर क्या हुआ? वो उस मुल्क में जो खुदा ने उनके लिए बरकतों के लिए रखा हुआ था, अक्सरियत उसमें दाखिल ना हो सकी। सिर्फ 2 खुदा के सूरमा उस मुल्क में दाखिल हो सके, और खुदावंद ने उन्हें वहाँ पर बरकत दी है। जिस तरह खुदावंद के कलाम में अभी मैंने पढ़ा, उसका 4 बाब की 2 आयत में लिखा हुआ है कि उसने खुशखबरी उन लोगों को भी सुनाई जो बियाबान में थे, खुशखबरी उनको भी सुनाई, और खुशखबरी हमें भी सुनाई, ईमानदारों को भी सुनाई। उन्होंने खुशखबरी को सुन के उसको कबूल ना किया और ना उस खुशखबरी पर अमल किया। लेकिन आज ईमानदार लोग जो खुदावंद के साथ जुड़े हैं, जो उसके साथ पेवस्त हैं, जो उस पर तवक्कल करते हैं, जो उसे अपना नजात दहिंदा कबूल करते हैं, उनके लिए ये खुशखबरी है कि आओ उसके पास आओ, अब्दी आराम तो उसके पास है। उसने आज भी हमारे साथ वादा किया है, उन लोगों के साथ भी वो हम कलाम हुआ, खुशखबरी उन तक पहुंचाने की कोशिश की और पहुंचाई, लेकिन उन्होंने उस खुशखबरी को सुनना, मानना पसंद ना किया, और फिर वो वहीं के वहीं रह गए, बर्बाद हो गए। लेकिन जो आज हम खुदावंद के लोग, ईमानदार लोगों के लिए जो खुशखबरी है, वो यही है कि हमने उस आराम में दाखिल होना है, और हमने अपने आप को तैयार करना है ताकि हम उस पर ईमान लाएं और ईमान में हम मजबूत होते चले जाएं। यहाँ हम देखते हैं कि जो ईमान की कुंजी है वो ये है कि खुदा के आराम में दाखिल होने के लिए जो कुंजी है हमारे पास, वो क्या है? ईमान। अगर हम यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं, अगर हम यीशु मसीह के उन कोड़ों की जो मार उसने खाई सलीब पर, उन पर गौर करते हैं, तो फिर हमारे अंदर ईमान पैदा होता है, और फिर वही ईमान हमारी कुंजी है जिससे हम खोलते और हम ईमान में बढ़ते हैं, और फिर हम उस आराम में दाखिल होने के लिए अपने आप को तैयार करते। यह है ईमान की कुंजी। जब आप इन बातों पर, उसके कलाम पर गौर करेंगे, सीखेंगे, अमल करेंगे, तो तब ही आप उस आराम में दाखिल हो जाएंगे, वरना उन लोगों की तरह जो वहीं के वहीं रह गए और वो बर्बाद हो गए। ये जो ईमान की कुंजी है, यही हमारे लिए दरवाज़ा खोलती है। और ये लिखा हुआ है खुदा के कलाम में कि दरवाज़ा तो आज भी खुला है,
اس آرام میں داخل ہونے کے لیے دروازہ آج بھی کھلا ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو تیار کریں، کوشش کریں کہ ہم اس دروازہ سے داخل ہو کے اس آرام میں داخل ہو جائیں جہاں ہمارا خداوند یسوع مسیح اپنی بادشاہت میں ہوگا، اور اپنے ساتھ اپنے لوگوں کو جو اس پر ایمان رکھتے ہیں، جو اس کے کلام پر عمل کرتے ہیں، جو اس کے حکموں کو مانتے ہیں، جو اس کی عبادت کرتے ہیں، جن کے پاس کوئی ہیلا بہانہ عذر نہیں، وہی اس آرام میں داخل ہوں گے۔ اور کئی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، جس طرح آج کل پادری صاحب گیت بھی گاتے ہیں کہ ہم نے چلتے چلتے رک نہیں جانا، ہم نے اس جگہ پر، اس مقام پر ہم نے پہنچنا ہے۔ ذرا حالات خراب ہوئے، ذرا خاندانوں میں گڑبڑ ہوگی، ذرا پریشانی آگئی، عذر آگے، بہانے آگے، آپ نے وہ راہ جو خداوند کی طرف جاتی ہے، آپ نے اس کو چھوڑ کے کسی اور طرف دل لگا لیا ہے۔ ہم نے رک نہیں جانا، جو کام، جو خدمت اس نے ہمیں سونپی ہے، اس کو ہم نے پورا کر کے، جس طرح خدا نے شروع ہی سے کام کو پورا کر کے ختم کر کے کہا کہ آج آرام کا دن ہے، ہمیں بھی خداوند نے جو کچھ توڑے بخشے ہیں، جو کچھ اس نے ہمیں خدمت سونپی ہے، ہم نے اس کو پورا کرنا ہے، محنت مشقت کرنی ہے، جاں فشانی کرنی ہے، تاکہ ہم اس آرام میں داخل ہو سکیں۔ دروازہ کھلا ہے، آؤ خدا کے مبارک لوگوں، اس دروازہ میں سے داخل ہو کے اس آرام میں شامل ہو جاؤ، داخل ہو جاؤ، جہاں یسوع مسیح ہمارے لیے تخت پر بیٹھا ہوا ہے۔ ہم نے اس آرام میں داخل ہونا ہے، ہم نے اس کے ساتھ وعدہ خلافی نہیں کرنی۔ ہم وعدہ کر کے چھوڑ جاتے ہیں، وعدہ کر کے بھول جاتے ہیں، اچھا پاری صاحب آویں گے، اچھا پاری صاحب ٹائم ملے۔ وعدہ کس کے ساتھ وعدہ کرتے؟ خداوند کے ساتھ۔ لیکن خداوند ایسے لوگوں کو پھر کیا کرے گا؟ کیا وہ اس آرام میں داخل ہو سکیں گے؟ کبھی بھی نہیں۔ جس طرح کے بیابان میں وہ لوگ رہ گئے، برباد ہو گئے، لیکن خداوند ان لوگوں کے ساتھ جو اس کے ساتھ بڑے خداوند کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلتے ہیں، محنت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں اس کی خدمت کے لیے، وہ اس آرام میں داخل ہوں گے جہاں اطمینان اور شادمانی ہے۔ خداوند یسوع پر ایمان لائے، اب وہ گناہوں کی سزا نہیں پائیں گے جو اس پر ایمان لے آئے ہیں۔ سزا تو وہی پائیں گے نا، داخل تے وہی نہیں نا ہون گے۔ اسی تے تے ایمان لے آنے ہیں، ہے نا، اسی وہ نال وفاداری نے چلنے ہیں، اسی وہ عبادت کرنے ہیں، جو کچھ کلام چ لکھیا ہے سن کے وہ تے عمل کرنے ہیں، اسی وہ آرام چ داخل ہو جاؤں گے۔ اور پھر یہ بائبل مقدس میں لکھا بھی، جو میں نے 11ویں آیت میں پڑھا ہے، کہ اس کے آرام میں داخل ہونے کے لیے پوری کوشش کرو، محنت کرو کہ اسی او آرام چ داخل ہونا ہے۔ سانو دنیا دی یا دی فکران دی یا جو کچھ بوجھ نے ساڑی زندگی تے سان کوئی پرواہ نہیں، اسی اپنے بوجھ لے کے وہ کل جاواں گے نا، تو ساڑا حل تے وہ کول ہے۔ ہر پریشانی، بوجھ، مصیبت کا حل خداوند کے پاس ہے، اس کے پاس لے کر کے آؤ، وہی آپ کو آرام دے گا، وہی آپ کو ہر طرح کے مسئلے مسائلوں سے نکال لے گا، اس کے پاس آؤ۔ خداوند کے کلام میں دوسری بات جو میں کہنا چاہتی ہوں یہ ہے کہ جس طرح اس نے کہا، میں نے اپنے غضب کی قسم کھائی کہ یہ میرے آرام میں داخل نہ ہونے پائیں گے۔ زبور 95 اور 11ویں آیت پڑھو، خداوند کے کلام میں یہ لکھا ہوا ہے، نہ کہ انسان کی ہوئی بات ہے۔ یہ زبور 95 اور 11ویں آیت ازرا پڑھیں۔ میں نے اپنے غضب میں قسم کھائی کہ یہ لوگ میرے آرام میں داخل نہ ہوں گے۔ آمین۔ یہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ لوگ، اس نے قسم کھائی
کہ جو گناہ کرتے ہیں، بدی کرتے ہیں، خداوند سے دور ہیں، اس کی عبادت نہیں کرتے، اس کا کلام نہیں پڑھتے، اپنے آپ کو آنے والے غضب سے نہیں بچاتے، ان کے بارے میں یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ اس آرام میں داخل نہ ہوں گے۔ ان لوگوں کے لیے ہے جو گناہ کرتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں، اس کے حکموں کو نہیں مانتے۔ بائبل مقدس میں اس نے حکم دیے ہیں طرح طرح کے۔ میری عبادت کرنا حکم ہے، میری عبادت کرنا تو تب تیرے روٹی پانی پر برکت ہوگی اور تیرے بیچ میں سے بیماریاں بھی دور ہوگی، مشکلات بھی ہے۔ پہلے حکم دیتا ہے اور پھر اگر حکم دیتا ہے تو پھر وعدہ بھی کرتا ہے، میں یہ برکت دوں گا، میں بیماریوں سے بچاؤں گا، میں آزمائشوں سے نکالوں گا، اور ہر طرح کی برکات بائبل مقدس میں لکھی ہوئی ہے جو اس کے حکموں کو مانتے اور اس کی پیروی کرتے ہیں۔ سو ہمیں جس طرح بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ وہ آرام میں داخل نہ ہوں گے، اور جو ایمان نہ لانے والے ہیں، جو یقین نہیں کرتے ہیں، وہ داخل نہ ہوں گے کیونکہ وہ خدا کے کلام پر ایمان نہیں رکھتے۔ کئی دفعہ ہم کہتے ہیں لوگوں کو، کلام بھی سنتے ہیں، سن بھی لیندے نے، ہاں ٹھیک تسی کہندے، ہاں پھر بھی نا تھوڑی دیر جا کے کسی اور کول بھی چلے جاندے، نہیں اسی کیا ذرا اتھوں بھی پتہ کرا لیے۔ جو کچھ کلام کے بارے میں جو کچھ لکھا اس کے بارے میں ہم بتاتے ہیں، کلام میں یہ لکھا ہے، کلام میں یہ لکھا ہے، سن لیتے ہیں لیکن ایمان نہیں رکھتے، ڈاواں ڈول ہیں، ایمان میں کمزور ہیں، تو پھر ایسے لوگ اس آرام میں داخل نہ ہوں گے، کیونکہ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ میں نے قسم کھائی ہے کہ ایسے لوگ آرام میں داخل نہ ہوں گے۔ یہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے۔ وہ لوگ تو اپنی نافرمانی کے باعث اس آرام میں داخل نہ، کون؟ بیابان میں وہ اسرائیلی ہے جن کو موسیٰ نکال کر آیا، نافرمان سا نا، نافرمانی کیتی، موسیٰ اتے جاندہ پھاڑتے، خداوند سے وہ حکم لینے کے لیے، لیکن جب واپس آتا ہے تو کیا کرتے ہیں؟ حکم عدولی، نافرمانی، کلام ہی سنتے نے، کھاندے پیندے بھی نے، سب کچھ ملتا ہے، وعدہ دی زمین تے بھی وہ لے جانا چاہتا ہے انہاں نوں، اینی مشکلات چوں بھی کٹ کے لیا تے پھر بھی انہاں نوں ایک او دی گل یاد نہیں رہی، جو کچھ خدا نے انہاں نوں برکتاں اتھے دتیاں بھول گئے، انہاں نے پھر بت بنا لیا تے او دے اگے چک کے تے چھینیاں وجاندے سن تے نچدے تے گاندے، نافرمانی۔ اور پھر یہ نافرمانی کی سزا یہ ہوئی کہ خدا نے پھر یہی کہا کہ یہ میرے غضب میں اس آرام میں داخل نہ ہوں گے۔ خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے، جس طرح پیدائش میں شروع ہی سے خدا کا جو پلان تھا کہ آج آرام کا دن ہے، کام ختم ہو چکا ہے، وہ سلسلہ ختم ہو چکا ہے۔ تو یہ یہاں تک ہی محدود نہیں ہے کہ خدا نے ادو وعدہ کیتا سی تسی داخل نہیں ہو سکتے، اج کام ختم ہو گیا۔ اس وقت خدا نے 7 دن کام کر کے کیا آج آرام کا دن ہے وہ کام ختم کر چکا، لیکن آج بھی خدا وہ اپنے وعدے کو نہیں بھولا، وہ سلسلہ ابھی ختم نہیں ہوا، وہ آج بھی آپ کو بلاتا ہے کہ ایک چیز ہے کہ وہ جو اس نے ہمارے لیے دروازہ کھولا ہوا ہے، وہ آج بھی جس طرح متی کی انجیل میں لکھا ہوا ہے، میرے پاس آؤ میں تمہیں آرام دوں گا، وہ آج بھی کہتا ہے۔ انہوں نے تو سزا اپنی نافرمانی تو پائی، لیکن خداوند کہتا ہے میں آج بھی آپ کے لیے باہیں پھیلائی کھڑا ہوں، آؤ میرے پاس، آرام پاؤ، تسلی پاؤ، اطمینان پاؤ اور بحال ہو جاؤ، جس طرح خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے۔ دروازہ کھلا ہوا ہے،
जिस तरह हम देखते हैं कि दाऊद के ज़माने में भी वो अपना पुरइत्माद ना करने और दिलों को सख्त, कलाम में लिखा है कि उन्होंने अपने दिलों को सख्त कर लिया। फिर वहाँ पर कहता है कि अपने दिलों को सख्त ना करो, कि तुसी कलाम नूं ही नहीं सुनते। सख्ती है ना, जिहड़े लोग नहीं आते, कलाम नहीं सुनते, इबादत नहीं करते, कलाम ते अमल नहीं करते, सुन भी लैंदे ने ते फिर दूजे होर किसी कोल अपने देवता कोल दौड़ जाते हैं। ऐसा है ना, डामाडोल हो जाते। अपने दिलों को सख्त ना करो, नाफरमान ना बनो। कलाम में लिखा वो ऐसा गोश्तीन दिल आपको अता करेगा, नरम दिल, कि आप उसको ईमान के साथ कबूल करो, उस पर ईमान लाओ कि यीशु मसीह हमारा आराम है। खुदा की उम्मत के लिए सब्बत का आराम बाकी है। उस अब्दी आराम की तरफ इशारा करता है जिसमें वो तमाम लोग जो मसीह के बेशकीमत खून से धुल गए हैं दाखिल होंगे। सब्बत का ये आराम कभी ख़त्म ना होगा। जड़े उहदे खून नाल धुल गए ने, हम कहते हैं, दुआएं करते हैं, यीशु अपने खून नाल तो सानू धो दे, और वही उस पर, उसके लहू पर ईमान रखते हैं। और जिनका ईमान ये है कि यीशु ने जो हमारे लिए लहू बहा दिया, हमें धो डाला है गुनाहों से, बीमारियों से, वो कभी ना ख़त्म होगा। वो हमें अब्दी आराम में दाखिल होने के लिए वो लेकर के जाएगा, क्योंकि हम उस पर ईमान रखते हैं कि उसके लहू के वसीला से हम धुल गए हैं। और जो शख्स खुदा के आराम में दाखिल होता है उसकी मेहनत मुशक्क़त ख़त्म हो जाती है, जैसा कि 7वें दिन ख़त्म हो गए। असी दुनिया ते मेहनत मुशक्क़त करने, लेकिन मेहनत मुशक्क़त है नहीं दुनियावी, असी काम करने, असी उत्थे जाने, सारा दिन काम कर देना, इसे कहने बड़ी मेहनत मुशक्क़त। मेहनत मुशक्क़त वो जो खुदावंद की खिदमत की हम करते हैं, हालात कैसे आ जाए, लेकिन हमने घबरा नहीं जाना। हमने कोशिश करनी है और अपने ज़हनों को इस तरह तैयार, अपने बातन को, अपने दिल को तैयार करना है कि हमने तो उस आराम में दाखिल होना है। वो तो आराम अभी बाकी है। कलाम मुक़द्दस में ये लिखा हुआ है, अपने आप को उसने हमारे लिए दे दिया है, सलीब पर जान दे के। हमारे अंदर नेक काम जो सुकूनत पजीर हैं, यानी पाक रूह का फल, जिसे हम कहते हैं पाक रूह का फल, ये क्या है कि इत्मीनान भी है, खिदमत है, शादमानी भी है, ओदी खिदमत भी करनी है, ओदे नाल भी चलना। अगर वो सारे पाक रूह दे फल साडे अंदर ने ते असी है साडी मेहनत मुशक्क़त, यानी असी किसी नूं माफ़ भी करना है ना, असी किसी दे नाल असी मुहब्बत भी करनी है। ये भी दिल वड्डा करना है कि असी मुहब्बत किंज करांगे। कदी कदी नहीं भी दिल करदा इहदे नाल मुहब्बत करिए, इहनूं प्यार बहाइए, इहदे नाल मुहब्बत, है ना, यह भी दिल वड्डा करना पैंदा है। मुआफ़ करन ते भी नहीं दिल करदा, इहनूं माफ़ करिए, इहने ते मेरे नाल इंज कीता, इंज कीता। लेकिन जिनके अंदर खुदा का कलाम है, पाक रूह काम करता है, वो सारी इन कामों से जो मेहनत मुशक्क़त हम इधर करेंगे, इसका अजर हम उस दिन पाएंगे जब हम अब्दी आराम में दाखिल हो जाएंगे। ये खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है। खुदा का आराम तब मिल सकता है, तब हम उसमें दाखिल होने की कोशिश करेंगे जब वो जो हमारी ज़िंदा उम्मीद, हमारा खुदावंद यीशु मसीह है, जिस पर हम उम्मीद रखते हैं कि वो ही हमें संभालेगा, वो ही हमें आराम देगा, वो ही हमें हर तरह की परेशानियों से निकाल के बोझ हमारे उठा लेगा, फिक्रे उठा लेगा। और जदों असीं इहदे कोल आवांगे, आपने तजर्बा किया होगा, जदों असीं यीशु दी पाक हजूरी च आने आ ते फील करने आ अपने अंदर, अपने दिल च, अपने बातन च, असीं फिक्रां तो आज़ाद हाँ, असीं शादमान है। पिछे नहीं ध्यान, हांडी कौन पकांदा होना है,
ਉਹ ਪ੍ਰਾਹੁਣਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਫਲਾਣੇ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਰੱਖੀ, ਮੈਂ आई बस 2 मिनट च। सारी फिक्रे छोड़ दो, उस पर डाल दो और कहो मैंने इबादत करनी। अपना ध्यान और ज्ञान के साथ अपना दिल लगा के, जिस तरह कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है, अपनी निगाहें ईमान के बानी और कामल करने वाले यस्सु पर लगाए रखें, तो आप बरकत पाओगे, अजर पाओगे। और फिर ये भी लिखा हुआ है कि इस आयत में, जो 11वीं आयत में लिखा हुआ है कि हमारी वाहिद उम्मीद हमारा खुदावंद यस्सु मसीह है। और फिर हमें इस बात का बड़ी एहतियात से ख्याल करना चाहिए कि हम हर उस आजमाइश का जो हमें यस्सु पर ईमान रखने के लिए उकसाती हैं, यानी मुसीबतें, परेशानियां, फिक्रें, बोझ, हमने उन सब को यस्सु के नाम से दूर कर देना है, एहतियात करना है। जिस तरह मैं भी कह रहा, ध्यान पिछे ना होवे, आ जाना सी, आ तेरा अब्बू भी आ जाएगा, ओदा भी ध्यान रखी, फलाना मेहमान भी आ जाएगा, ओदा भी ध्यान रखी, जाके हूँ यह भी काम करना है। तो फिर हम तो पूरे ध्यान के साथ, ईमान के साथ और सच्चाई के साथ उसकी इबादत नहीं कर रहे, उसका कलाम नहीं सुन रहे, उसकी हजूरी में उस तरह हम पूरे तौर पर नहीं हैं। सो जिस तरह लिखा हो कि हमने उसके आराम में दाखिल होना और मुकाबला करना है। इन सारी बातों पर मुकाबला करो। जिस दिन आंदे हो ना बुध नूं, तुहानूं सब नूं कह रही हूँ कि ऐ सोच के आओ, मैं भी तुहाडे नाल शामिल हाँ, मैं सुबह तो प्लान कर लैनी, मैं जाना है, मैं भी तुहाडे नाल ही है ना, तुहाडे वर्गियां ना, औरत हाँ, मैं भी घर है, खानदान है, आना जाना है, लेकिन मैं सुबह से प्लान करती हूँ कि मैंने खुदावंद के घर में जाना है। मैं मुकाबला करती हूँ, हर दुनियावी कामों में छोड़ देती हूँ, करके पूरा करके, ताकि मेरी फिक्र ना उस पर रहे, यह भी करना, हूँ दौड़ा वापस जाऊँ नहीं, सब कुछ अपना, जिस तरह कलाम में लिखा, अपना बोझ मुझ पर डाल दो, अपनी फिक्रें मुझ पर डाल दो, तो फिर ही आराम मिलेगा ना। हुण मैं बड़ी इत्मीनान च, क्योंकि मैं अपनी सारियां फिक्रां छोड़ के आ गई हाँ और खुदावंद ते सुट के आई हाँ। तो खुदावंद मेरे दिल नूं शादमान करता है, अपना इत्मीनान मैनूं देंदा है, तसल्ली देंदा है, जिस तरह लिखा हुआ है। और मकसद क्या है कि हम आराम में दाखिल, क्या मकसद है हमारा कि हम आराम में दाखिल हों, ज़मीन पर मसीह में और आसमान में मसीह के साथ आराम, उसको हासिल करने के लिए सख्त कोशिश करनी है। ज़मीन ते भी हुण असी अगर उहदी हजूरी च असी आराम च, तसल्ली च, इत्मीनान है, शादमानी है, क्योंकि असी अपनियां फिक्रां सुट आए हैं। कलाम च लिखिए, अपनी सारी फिक्रें मुझ पर डाल दो। हम उस इत्मीनान में हैं और हासिल करने के लिए उस आराम को दाखिल होने का वाहिद रास्ता क्या है कि वो ही है कि हमने उस पर ईमान रखना है और उस पर हमने पूरी ध्यान और ज्ञान के साथ और एहतियात के साथ सारी बातों, परेशानियों, मुसीबतों पर गालिब आके हमने उस आराम में दाखिल होने की कोशिश करनी है। इसलिए आएँ हम एक दूसरे के से कहें, आओ जान फशानी करें, मेहनत करनी पैंदी है, जान फशानी करनी पैंदी है, ओदे आराम से दाखिल होने लई सानू ओदे कोल आना पैंदा है, ओदा कलाम सुनना पैंदा है। आओ उसके आराम में दाखिल होने के लिए जान फशानी करें, मेहनत करें। हमारा काम का वक्त है और आराम बाकी है। हम आराम को हासिल करने के लिए कलाम को सीखें, आराम में दाखिल होने के लिए कलाम को सीखें और फिर उस पर अमल करें। उन लोगों के लिए नहीं, उन लोगों की तरह खुशखबरी तो उन्होंने मिली, लेकिन उस खुशखबरी ने उन्होंने कबूल ही नहीं किया ना, उहदे ते गालिब आए। आराम में दाखिल होना ज़रूरी है, ये खुदा के कलाम में लिखा हुआ है। हम सब के लिए, सुनने वालों के लिए जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, आराम में दाखिल होना ज़रूरी है। और हमने कोशिश करनी है,
इन सारी परेशानियों और मुसीबतों पर गालिब आना है। जो कुछ हमारे रास्ते में हाइल होती हैं, जो कुछ हमारे रास्ते में रुकावटें डालती हैं, उन मुसीबतों को, इज़ार आसानियों को, परेशानियों को हमने उन पर गालिब आना है और आराम में दाखिल होने के लिए उसके कलाम पर ईमान रखना है। हमारे पास एक कुंजी है ईमान, और अपने ईमान को इस्तेमाल करांगे तो साढ़े लिए दरवाज़ा भी खुल जाएगा। और दरवाज़ा आज भी खुला है, वो आज भी आपको दावत देता है, वो आज भी आपको खुशखबरी देता है कि मेरे पास आओ, ऐ बोझ से थके मांदे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। सो हमें इन सारी बातों पर जो खुदावंद के कलाम में लिखी हुई हैं, हमने इन पर गौर करना है। हम कोशिश करेंगे कि हम उसके आराम में दाखिल हों, और हमें ये ज़रूरी है। जिस तरह खुदा ने तहलीक का काम किया, 7 दिन काम करके फिर आराम किया, इसी तरह हम इस दुनिया में रहते हुए जो कुछ खुदावंद ने हमें खिदमत सौंपी, जिम्मेदारी सौंपी है, उसकी खिदमत के लिए हमने उस काम को पूरा करके उस आराम में दाखिल होना है, जहाँ अब्दी इत्मीनान और शादमानी, क्योंकि उसके कलाम, उसका जो पाक कलाम जिंदा कलाम है, उसमें कुव्वत और शादमानी है। वो हमें कुव्वत देता है, वो हमारे ईमान को बढ़ाता है, ताकि हम उस ईमान में, ईमान के साथ उस दरवाज़ा में से दाखिल हो जाए जो हमारे लिए आज भी खुला है, कि हम आराम में दाखिल हो जाए। कोशिश करें। खुदावंद आप सबको बरकत दे, और हम सब जिस दुनिया में रह रहे हैं, ये दुनिया के काम तो ना ख़त्म होने वाले, ये तो कभी नहीं ख़त्म होंगे, लेकिन हमें अपने आप को तैयार करना है कि हमने आराम में दाखिल होना। हम अपने आप को तैयार करें, दुआ करें कि खुदावंद हमें तैयारी की रूह बख्श दे। हम उस आराम में दाखिल होना चाहते हैं जहाँ हमारा खुदावंद यीशु मसीह होगा, और हम होंगे उसके ईमानदार लोग जो उस पर ईमान रखते हैं। सो आए हम खुदावंद की पाक हजूरी में झुकेंगे, दुआ करेंगे, और जो किसी की भी परेशानी है, मुसीबत है, किसी उलझन में है, बीमारी की हालत में है, जो ऑनलाइन 7 स्टार के थ्रू हमें ज्वाइन करते, हमारे साथ शामिल हैं, मैं उन सब के लिए भी दुआ करूंगी कि खुदावंद इस बेदीनी के दौर में हमें संभाले रखे। हम मिलकर सारी बेटियां बहनें दुआएं करेंगी, क्योंकि खुदावंद हमारी दुआ को सुनता है, जवाब देता है, हमारी दरख्वास्तों को सुनता है। सो आए खुदावंद की पाक हजूरी में हम दुआ करें। कदूस कदूस रब्बुल फाज, ज़मीन व आसमान के खालिक और मालिक, तू जो था, जो है, जो आने वाला है, तू जो हमारी ज़िंदगियों का बादशाह है, हमारा परवरदिगार है, हमारी निगहदाश्त करने वाला तू ही है, हमें छुड़ाने और बचाने वाला तू ही है। हमारा तवक्कल तुझ पर है, क्योंकि तूने सलीब पर अपना लहू बहा के हमें मोल ले लिया है, हमें ख़रीदा है, और उस लहू के वसीला से आज हम बहाल, आज़ाद, और आज़ादी के साथ हम तेरी पाक हजूरी में आते हैं, क्योंकि तूने अपने लहू के वसीला हमें अपने बेटे बेटियां बना लिया है। तो हमसे प्यार करता है, मुहब्बत करता है, हमें छुड़ा लेता है, आजमाइशों से निकाल लेता है, क्योंकि हमारा ईमान तुझ पर है। ऐ खुदावंद दुआ मांगती हूँ, जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें ज्वाइन किए हैं, हमारे साथ शामिल हैं, उन सब के लिए दुआ मांगती हूँ, उनके लिए बरकत और सलामती सरफराजी की दुआ मांगती हूँ। इस बेदीनी के दौर में उनके लिए ईमान की पुख्तगी मांगती हूँ, ईमान की मजबूती मांगती हूँ, ताकि खुदावंद वो अपने आप को तैयार करें कि एक दिन हमने उस आराम में दाखिल होना है। यीशु के पास जो आराम है बाकी, हमने उधर आना है। आए खुदावंद हम सबको तैयार कर कि हम आराम में दाखिल होने के लिए कोशिश करते रहें, हम डामाडोल ना हो जाएं,
ایمان میں کمزور نہ پڑ جائے بلکہ ایمان میں بڑھتے چلے جائیں اور تیرے کلام کو سن کے اس پر عمل کرتے رہیں۔ جو کچھ خداوند کے کلام میں لکھا ہے ہم اس پر عمل کرنے والے ہوں اور تیرے حکموں کو ماننے والے ہوں۔ کبھی بھی تیری حکم عدولی نہ کرے خداوند، بلکہ تجھ میں بڑھتے چلے جائیں، مضبوط ہوتے چلے جائیں۔ ان سب کو برکت دے جو خداوند ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ تیری ان بیٹیوں کے لیے نام بنام ایک ایک کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا مانگتی ہوں، روحانی ترقی کو مانگتی ہوں۔ ان کی روحانی آنکھوں کو کھول، بیدار کر، تاکہ خداوند اپنے آپ کو تیار کرے، تیری بادشاہت میں داخل ہو سکے، اس آرام میں ہم سب مل کے داخل ہو سکیں۔ ان گھرانوں کو برکت دے، ان کے بچوں کو برکت دے، انہیں وسائل دے، ان کی ضرورتوں کو پورا کر، ایمان میں بڑھا ان کو خداوند، انہیں سرفرازی عطا کر۔ اسی طرح تیری یہ پیروی کرتے رہیں، تیرے پیچھے چلتے رہیں، تیری عبادت کرتے رہیں۔ اے خداوند سب کو نام بنام جو اس وقت تیری پاک حضوری میں سربسجود ہیں، ایک ایک کو برکت دے۔ اپنی کلیسیا کے لیے، ایک ایک گھرانے کے لیے، ایک ایک روح کے لیے برکت کی دعا مانگتی ہوں۔ خداوند انہیں بیدار کر، ان کی روحانی آنکھوں کو کھول، تاکہ خداوند تیرے کلام کو دیکھ سکے، سمجھ سکے، سیکھ سکے، اس پر عمل کر سکے، کیونکہ تو اپنے لوگوں کے ساتھ کلام کرتا ہے۔ جب کلام کرتا ہے تو ہمیں بھی فضل دے کہ ہم تیرے کلام کو سنیں اور قبول کریں اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں۔ ہم سب کو اپنی پیروی کرنے میں خداوند تو ہماری رہنمائی کر، ہماری مدد کر۔ اے روح پاک، تو ہی ہمیں ہدایت کرتا ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ اے خداوند تیرے پاک روح کے لیے میرا دل شکر گزاری سے بھرا ہے۔ جب تیرا پاک روح جنبش کرتا ہے تو تیرا جلال ظاہر ہوتا ہے، بندھن ٹوٹ جاتے ہیں، جوئے ٹوٹ جاتے ہیں، تو رہائی بخشتا ہے، تو بحال کرتا ہے۔ اے خداوند ان سب کو برکت دے جو اس وقت تیری پاک حضوری میں ہیں۔ اے خداوند اس وقت یہ دعا کو، شکر گزاری کو، مناجات کو سن اور قبول کر۔ مانگتی ہوں تیرے پاک بیٹے اپنے مالک خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام میں، آمین آمین۔ آئے ہمارے باپ، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج، اور جس طرح تو بھی ہماری قسم ہمیں آزمائش میں بلکہ برائی سے، بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرے، آمین آمین۔ خداوند کا شکر اور اس کے نام کی تعریف۔ اور آج کے زندہ کلام کے لیے اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، اس کی حضوری کے لیے اس کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ کلام میں لکھا ہے جہاں 2 یا 3 مل کے میرا نام لیں گے وہاں میں موجود ہوں۔ وہ ہمارے درمیان موجود تھا اور ہر ایک کو اس نے برکت دی۔ ہمارا ایمان جس طرح کلام میں لکھا ہے، جو کچھ مانگتے ہو یقین کرو وہ تم نے پایا ہے۔ ہم نے پایا ہے، ہم نے برکت پائی، شادمانی پائی، قوت پائی، اور خداوند کی رہنمائی کو اور زیادہ ہم نے پا کے اس کی راہ پر چلنا ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آئندہ بدھ کو پھر ملاقات ہوگی۔ آپ سب خداوند کے کلام کو جو کچھ آج آپ نے سنا ہے، آپ بھی میرے ساتھ مل کے اس پاک کلام کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں، اور خداوند آپ کو برکت دے گا۔ گاڈ بلیس یو۔